हाय दोस्तों, मेरा नाम है शहबाज अहमद। आप देख रहे हैं मेरा YouTube चैनल इंप्रेशन स्पेक्ट्रम। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिल सकें। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। वीडियो पसंद आने की सूरत में से लाइक कीजिएगा और कमेंट सेक्शन में बताइएगा ये वीडियो आपको कैसी लगी। आज की वीडियो में हम बात करेंगे RCIP चीन की क़यादत में दुनिया का सबसे बड़ा तजारती ब्लॉक। आखिरकार चीन की 8 साल कोशिशें रंग ले आई। चीन समेत बहरुल-काल के 15 एशियाई ममालिक ने दुनिया के सबसे बड़े तजारती माहदे पर दस्तखत कर दिए। RCIP माहदे में चीन, जापान, न्यूजीलैंड, कोरिया, ऑस्ट्रेलिया के अलावा 10 जनूबी एशियाई ममालिक शामिल हैं। 15 ममालिक के मबाइन तय पाने वाले दुनिया के सबसे बड़े तजारती माहदे RCIP का नाम दिया गया। माहदे पर दस्तखत की तकरीब 15 नवंबर को वियतनाम के दारुल हुकूमत हनोई में हुई। जनूब मशरकी एशिया के ममालिक की तंजीम ASEAN के एक वर्चुअल अजलास के बाद मुनक्कद की गई। याद रहे कि इलाकाई तिजारत के फ़रोग़ के लिए दुनिया का ये सबसे बड़ा तिजारती माहदा तय पाने में 8 साल का अरसा लगा। गुज़श्ता 8 साल से RCIP से मुतल्लक़ रुकन ममालिक के मबैन मुज़ाकरात जारी थे, जिसके नतीजे में ये माहदा तय पाया। RCIP माहदे में चीन, जापान, न्यूजीलैंड, जनूबी कोरिया, ऑस्ट्रेलिया के अलावा 10 जनूबी एशियाई ममालिक शामिल हैं। आज़ाद माशरत का ये नया इत्तेहाद अमेरिका, कनाडा और मेक्सिको के इत्तेहाद के अलावा यूरोपीय यूनियन से भी बड़ा इत्तेहाद है। RCIP के अरकान ममालिक आबादी के लिहाज से तकरीबन 1/2 हैं, जबकि उनकी कुल पैदावारी मजमूई आलमी पैदावार का 29% बनता है। तवक्को की जा रही है कि इस खित्ते की 2.2 अरब आबादी मुस्तफीद हो सकेगी। चीनी हमायत याफ्ता दुनिया के सबसे बड़े इस तजारती माहदे में अमेरिका शामिल नहीं। भारत इन मुज़ाकरात का हिस्सा था, ताहम उसकी जानिब से गुज़श्ता साल अलहदगी अख्तियार कर ली गई थी। भारत की तरफ से यह खदशा ज़ाहिर किया गया था कि इस माहदे में दर्ज कम महसूलात मकामी ताजरों के लिए खतरनाक साबित हो सकता है। RCIP माहदे पर दस्तखत इस ग्रुप के लिए एक और दचका है, जिसको साबिक़ अमरीकी सदर ओबामा ने शुरू किया था। ताहम मौजूदा अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने सन 2016 में मनसब संभालते ही कुछ अरसे के बाद ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप से दस्तबरदारी का फैसला किया। इस माहदे में 12 ममालिक शामिल थे। इसे साबिक़ अमरीकी सदर बराक ओबामा की हासिल थी। बराक ओबामा इसके जरिए चीन के खित्ते में बढ़ती हुई ताकत और असर और रसूख का मुकाबला करना चाहते थे। RCIP माहदे में पहले से भी ज़्यादा खित्ते के कई ममालिक के दरमियान टैक्स फ्री तजारत के माहदे मौजूद हैं। तो फिर सवाल ये पैदा होता है कि इस माहदे से हकीकी बुनियाद पर क्या फ़र्क पड़ेगा। तवक्को की जा रही है कि इस माहदे से टैक्सों में कमी लाई जाएगी, तजारती ज़वाबित नरम किए जाएंगे और सप्लाई चेन में बेहतरी पैदा होगी। माहिरीन को तवक्को है कि ये माहदा अगले 20 साल में बहुत सी अशिया की बरामद पर टैक्स खत्म कर देगा। इस माहदे में जुमला हुकूक के हवाले से टेली कम्युनिकेशन, मालियाती सर्विसेज, ई-कॉमर्स और दीगर पेशा वाराना सर्विसेज के हवाले से खुसूसी शिकें मौजूद हैं। इस माहदे में सबसे अहम असूल रूल्स ऑफ रीजन हैं, यानी इस बात का तयन करना कि कोई चीज़ कहाँ की बनी हुई है। चीन कारोबारों की सप्लाई चेन यानी कि एशिया की रसद बहुत से ममालिक पर मुहित है। जिन कारोबारों की सप्लाई चेन यानी एशिया की रसद बहुत से ममालिक पर मुहित है, उन पर फ्री ट्रेड माहदे के बावजूद टैक्स लग सकता है। मिसाल के तौर पर अगर इंडोनेशिया में बनी हुई किसी चीज़ में जापान की दरामद अज्जा हैं तो ASEAN के फ्री ट्रेड जोन में से बरामदी टैक्स का सामना हो सकता है। ICIP के तहत किसी भी चीज़ को बनाने के लिए किसी और रुकन मुल्क से मंगवाए जाने वाले अज्जा को बराबर तस्वर किया जाएगा। इसकी वजह से हो सकता है कि कंपनीज अब अपनी अशिया बनाने के लिए खित्ते के ममालिक से ही अज्जा खरीदने की कोशिश करें, जिससे मकामी माशरत को फ़ायदा हो सकता है। इस माहदे की एक और ख़ास बात यह है कि इसमें कुछ ऐसे ममालिक जुड़ चुके हैं जो आम तौर पर तिजारत के मामले में सफारती ताल्लुकात में ख़राबी के बाइस मिलकर काम नहीं कर सकते थे। चीन की जापान, वियतनाम, ऑस्ट्रेलिया के साथ सरहदी अमूर पर तनाज़ात हैं, लेकिन इसके बावजूद ये ममालिक इस तजारती माहदे में शामिल होकर मिलकर काम करने के लिए तैयार हैं। इस माहदे में शरीक रहनुमाओं को उम्मीद है कि इसके बाइस कोरोना वायरस की आलमी वबा की वजह से पैदा होने वाले बहरान से निकलने में मदद मिलेगी। RCIP माहदे पर दस्तखत करने के बाद चीन के वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि मौजूदा आलमी सूरत हाल के दौरान इस माहदे पर 8 साल के मुज़ाकरात के बाद दस्तखत होना उम्मीद की एक किरण है। चीन के वज़ीर-ए-आज़म ने इस माहदे को कसीर-उल-जिद्दत सोच और आज़ाद मैशत की फतह करार दिया। इस माहदे को चीन के खित्ते में बढ़ते हुए असर रसूख के तौर पर देखा जा रहा है। ये माहदा जनूब मशरकी एशिया में चीन की पोजीशन मजबूत कर सकता है कि दुनिया की दूसरी बड़ी मशरत को खित्ते के तिजारती कवानीन को बनाने के लिए बेहतर पोजीशन फराहम कर सकता है। अगरचे भारत ने गुज़श्ता साल इस माहदे के सिलसिले में होने वाले मुज़ाकरात से अलहदगी इख्तियार कर ली थी,
لیکن اس معاہدے پر دستخط کرنے والے ممالک کا کہنا ہے کہ بھارت کے لیے مستقبل میں اس تجارتی معاہدے کا حصہ بننے کا راستہ کھلا ہے۔ اقتصادی ماہرین کا کہنا ہے کہ اس معاہدے سے علیحدگی بھارت کو قلیل المدتی فائدہ تو دے سکتی ہے، لیکن مستقبل میں بھارت کو اس کا نقصان ہو سکتا ہے، کیونکہ فری ٹریڈ ہی اس وقت تمام ممالک کے مفاد میں ہے۔ اس معاہدے سے مستقبل قریب میں تبدیل ہوتی عالمی سیاسی اور معاشی صورتحال سے بھی واضح ہوتی دکھائی دے رہی ہے۔ جنوب مشرقی ایشیا کے ممالک کے درمیان دنیا کا سب سے بڑا تجارتی معاہدہ طے پا جانا اس امر کی نشاندہی ہے کہ عالمی معیشت کا سینٹر آف گریوٹی اب یورپ سے ایشیا کی جانب منتقل ہو رہا ہے۔ معاہدے میں شامل بہت سے ممالک سے امریکہ کے تجارتی تعلقات تھے، لیکن امریکہ نے ان ممالک پر بھاری ٹیرف عائد کیا ہوا تھا۔ اس معاہدے سے توقع کی جا رہی ہے کہ اب یہ ممالک خطے میں ہی تجارت کو ترجیح دیں گے۔ معاہدے میں شامل بعض ممالک کے چین کے ساتھ سمندری حدود پر تنازعات چل رہے ہیں، اور وہ ممالک اپنے مسائل کے حل کے لیے امریکہ کی جانب دیکھ رہے تھے۔ ان ممالک کے اس معاہدے میں شمولیت سے امریکہ کی ان کوششوں کو نقصان پہنچے گا جو خطے میں طاقت کے توازن کو قائم رکھنے کے سلسلے میں انجام دے رہا تھا۔ اس معاہدے کے ذریعے چین خطے میں اپنی معاشی بالادستی قائم کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ گزشتہ سال امریکہ ٹرانس پیسیفک معاہدے سے الگ ہوا تھا۔ اس کا مقصد چین کے گرد ایک معاشی حصار قائم کرنا تھا۔ حالیہ کرونا وبا سے امریکہ جس معاشی بحران کا شکار ہوا ہے، اس کے پیش نظر تجزیہ نگاروں کا کہنا ہے کہ امریکہ کو مستقبل قریب میں کسی تجارتی معاہدے میں شامل ہونے کا امکان نہیں۔ نومنتخب امریکی صدر کے لیے موجودہ معاشی بحران سے نکالنا امریکہ کو درپیش اندرونی مسائل سے نمٹنا پہلی ترجیح ہوگی۔ دنیا کے سب سے بڑے اس تجارتی معاہدے میں اگرچہ بھارت اور پاکستان شامل نہیں، ان ممالک کے لیے بظاہر اس معاہدے میں کچھ نہیں ہے، مگر بعد النظر میں دیکھا جائے تو پاکستان اور بھارت کے لیے اس معاہدے سے سیکھنے کے لیے بہت کچھ ضرور ہے۔ اس معاہدے میں شامل بعض ممالک کے آپس میں کچھ تنازعات موجود ہیں، لیکن معاشی ترقی اور عوام کی خوشحالی کے پیش نظر یہ ممالک معاہدے میں شریک ہو چکے۔ اب جنوبی ایشیا کے خطے کی بات کریں تو یہاں صرف بھارت اور پاکستان کے درمیان ہی سالانہ اربوں ڈالر کی تجارت کے موقع موجود ہیں، لیکن دونوں ممالک کے مابین سرحدی تنازعات کے باعث حکومتیں اپنے کروڑوں عوام کا معیار زندگی بہتر کرنے سے قاصر ہیں۔ اقوام عالم نے اس حقیقت کا ادراک کرنا شروع کر دیا ہے کہ معاشی طور پر طاقتور اور خود کفیل اقوام ہی دنیا کے اکثری طور پر مستحکم اور طاقتور ہوتی ہیں۔ معاشی طاقت کے بغیر عسکری طاقت کا حصول ممکن نہیں۔ ادھر جنوبی ایشیا میں حالات یہ ہیں کہ 40 برس پہلے خطے کے ممالک نے باہمی اقتصادی، سماجی اور ثقافتی تعاون کے لیے سارک کے نام سے ایک علاقائی تعاون تنظیم قائم کی تھی۔ 4 دہائیاں گزرنے کے باوجود یہ تنظیم خطے کے 1.5 ارب سے زیادہ آبادی کی معاشی حالت میں بہتری لانے میں اور ان کے معیار زندگی کو بلند کرنے میں ناکام رہی، جس کی سب سے بڑی وجہ خطے کے ممالک بالخصوص پاکستان اور بھارت کے مابین تنازعات ہیں۔ RCEP معاہدے میں دونوں ممالک کی حکومتوں اور عوام کے لیے سبق موجود ہے کہ اقتصادی اور معاشی ترقی کے بغیر باہمی تنازعات کو بالائے طاق رکھنا ضروری ہے۔ بہرحال RCEP معاہدے پر اس وقت دنیا بھر کی نگاہیں لگی ہیں۔ اقتصادی ماہرین کا کہنا ہے یہ معاہدہ کووڈ سے متاثرہ عالمی معیشت میں جان ڈال سکتا ہے۔ معاہدے میں شامل ممالک کی آبادی دنیا کی مجموعی آبادی کا 30% ہے۔ جب خطے کی اقتصادی ترقی ہوگی تو لازماً اس کے اثرات پوری دنیا پر مرتب ہوں گے۔ اقتصادی ماہرین امید کر رہے ہیں کہ اس معاہدے سے عالمی اور جنوب مشرقی ایشیائی ممالک کی معیشت پر بہت مثبت اثرات مرتب ہوں گے۔ ناظرین، آج کی ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا اور کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی۔ اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکیں۔